चूंकि सीरत नबी की कॉन्फ्रेंस है क़याम अमन के लिए, तो मैं आका अलैहिस्सलाम का पैगाम देना चाहता हूँ। आप फ़ख्र करें, अल्लाह ने हमें ऐसे बरगुजीदा और आला औला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ग़ुलाम बनाया, जिन्होंने आखिरी ज़माने तक हर फितने का नाम लेकर निशानियाँ बता बता कर उम्मत को आगाही दे दी। अब हदीस कोट कर रहा हूँ मैं, हदीस पाक। इमाम बुखारी के शेख हैं, इमाम बुखारी के उस्ताद इमाम नुएम बिन हम्माद, उनकी हदीस की किताब है, जिसका मतलब ये है कि आज की कोई ताज़ा फैब्रिकेटेड चीज़ कोट नहीं कर रहा। 1200 साल कबल यह हदीस की किताब मुरतब हुई, उसका नाम है किताबुल फितन। हुजूर अलैहिस्सलाम ने जिन जिन फितनों की निशानदेही फरमाई, उन फितनों का जिक्र करके किताब हदीस की मुरतब की। उन्होंने किताबुल फितन में बयान किया हुजूर अलैहिस्सलाम की हदीस। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस हदीस के रावी हैं, फरमाया फ़ाइज़ा खराजतिर रायातुस्सूद, लोगों एक वक्त आएगा, आखिरी ज़माने का जिक्र किया, काले झंडों वाले अपीयर हो जाएंगे, काले झंडों वाली एक जमात अपीयर होगी। फरमाया जब ब्लैक फ्लैग्स काले झंडों वाली जमात अपीयर हो, फ़इन्ना अव्वलहा फितनतुन, उसकी इब्तिदा फितना होगा, व औसतहा दलालतुन, उसका दरमियान गुमराही होगी, व आखिरहा कुफ्रुन, और उसका एंड कुफर पर होगा। इस हदीस को सुनकर, ये हदीस किताबुल फितन इमाम नुएम बिन हम्माद की हदीस नंबर 551 है। मुमकिन है आपके जहन में ये ख्याल जाए कि काले झंडों का और काले झंडों की जमात का जिक्र तो हुआ, क्या इससे ये भी पता चलता है कि ये जो दौला इस्लामिया इस्लामिक स्टेट आइसिस, ये उनका जिक्र हो रहा है? मुमकिन है इससे मुराद कोई और तबका हो। अब अगली हदीस कोट करता हूँ। अगली हदीस के रावी मौलाए कायनात सैयदना मौला अली अल मुर्तजा करमल्ला वजहुल करीम खुद हैं, और जो हदीस अब कोट कर रहा हूँ इस हदीस का नंबर 573 है, वही किताबुल फितन इमाम नुएम बिन हम्माद। सैयदना मौला अली अल मुर्तजा करमल्ला वजहुल करीम, आप फरमाते हैं कि हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया वो काले झंडों वाली जब जमात अपीयर होगी तो उनकी कुछ निशानियाँ सुन लो, उम्मत को निशानियाँ बताई। फरमाया कुलूबहुम कज़ुबरिल हदीद, उनके दिल लोहे की तरह, लोहे से भी ज्यादा सख्त होंगे, बड़े कहते हैं ना संग दिल, यानी पत्थर की तरह दिल, फरमाया नहीं लोहे से भी ज्यादा सख्त उनके दिल होंगे, इतने जालिम खूंखार लोग होंगे। और आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया हुम असहाबुद्दौला, वो क्लेमेंट होंगे कि हमारी इस्लामिक स्टेट है, हमारी अद्दौला इस्लामी या असहाबुद्दौला, वो स्टेट के इस्लामिक स्टेट के क्लेमेंट होंगे, दावेदार होंगे। उनके टाइटल में अद्दौला का लफ्ज आज से 1450 साल कबल हुजूर अलैहिस्सलाम ने बयान फरमा दिया, ये अद्दौला है, और अद्दौला इस्लामी आई है ना, दाइश इस्लामिक स्टेट। ला यफून बिअहदिन वला मीसाक, उन्हें किसी मुआहदे की पासदारी नहीं होगी, किसी एग्रीमेंट का हया नहीं होगा। यदऊना इलल हक वलैसु मिन अहलिही, वो लोगों को हक की कुरान की इस्लाम की बात करेंगे, दावत देंगे, मगर वो इस्लाम वालों में से होंगे नहीं। फरमाया अस्मा उहुमुल कुना, फिर उनकी पहचान ये है कि उनके नाम कुन्नियत के साथ होंगे, यानी जब आप उनके नामों को देखना चाहेंगे तो उनके नाम कुन्नियत वाले होंगे, अस्मा उहुमुल कुना, वो अपने असल नाम जाहिर नहीं करेंगे, अबू फुला अबू फुला अबू फुला कुनियत के साथ जाहिर करेंगे। अब उनके बानियों के सारे लीडर दाइश के, उनके नाम कुनियत के साथ हैं, किसी को असल नाम मालूम नहीं दुनिया में। अबू बकर अल बगदादी, मैं चंद नाम गिन देता हूँ, अबू अब्दुर्रहमान अल बैलावी, अबू बिलाल अल मशदानी, अबू ऐमन अल इराकी, अबू अली अल अंबारी, अबू लुकमान, अबू मुसअब, अबू उमर किरदाश, अबू नासिर, अबू अली, अबू अनस, अबू उमर, अबुल असीर, अबू जासिम, अबू लुकमान, अबू जलाल, अबू खलीफा, अबू बसीर, एक तवील फहरिस्त है, उनके सारे लीडर अबू के नाम से जाने जाते हैं, असल नाम किसी को मालूम नहीं। और हमारे आका ताजदार कायनात ने 1400 साल कबल बता दिया था कि काले झंडों वाली जमात जो कत्ले आम करने वाली इंसानियत की उठेगी, इनके सब लीडरों के नाम अबू के साथ शुरू होंगे। फिर फरमाया
وَنِسْبَتُهُمْ الْقُرَى उनकी نسبت ان کے قصبوں اور گاؤں کی طرف ہوگی شعورهم مرخات ان کا شعور النساء بڑے لمبے لمبے بال ہوں گے آپ انٹرنیٹ پہ چلے جائیں کمپیوٹر آن کر لیں میں سب کو کہہ رہا ہوں بیٹے اور بیٹیوں کو ان سارے لیڈروں کی پکچرز نکالیں کندھے تک ان سب کے بال ہیں اور لپیٹ کر اپنے بالوں کو رکھا ہوا ہے یہ پہلے لیڈر پیدا ہوئے ہیں اتنے لمبے بالوں والے یہ مسلمان کلچر میں عورتوں کی طرح ان کے بال ہوں گے اور پھر آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ پھر آپ جا کے پکچر دیکھیں جیسے اونٹ کی کوہان ہوتی ہے اونٹ کی اس طرح کپڑے سے اپنے سر اور منہ کو باندھ لیں گے اور کوہان لگے گی اونٹ کو پتہ نہیں چلے گا کہ کون ہے آپ انٹرنیٹ پہ چلے جائیں ان کی تصویریں دیکھیں سارے اس طرح نظر آئیں گے حضرت قتادہ روایت کرتے ہیں ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا اول الخراب بمصر یہ جو فکر ہے امت میں خرابی پیدا کرنے کا مصر سے بھی شروع ہوگا والعراق پھر عراق کو اپنے گھیرے میں لے گا اور اس کے بعد شام کو سیریا کو گھیرے میں لے اب بتا دیجئے کوئی شک رہ گیا ہے اس بات کا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کی روایت کرتے ہیں حدیث نمبر 676 ہے آقا علیہ السلام نے فرمایا یہ کالے جھنڈوں والی جماعت جو خوارج کی ایک جماعت ہے داعش الدولہ کلیم کرنے والی تطیف و بشام پورے سیریا کو دمشق سے حلب تک شام کو گھیرے میں لے لے گی اب فتنہ جنگ کہاں چل رہی ہے دو ملکوں میں کہاں چل رہی ہے سیریا میں اور عراق میں فرمایا تطیف و بشام شام کو گھیرے میں لے لے گی وتخشا بالعراق اور پورے عراق کو اپنے احاطے میں لے لے گی یہ جنگ آقا علیہ السلام نے ملکوں کے نام بتا دی شام کو گھیرے میں لے گی عراق کو گھیرے میں لے گی مصر کو برباد کرے گی اور پھر حضور علیہ السلام نے نشانیاں بیان کی تمام احادیث کو جمع کر کے نشانیوں کو بریفلی کوٹ کر رہا ہوں فرمایا کالے جھنڈے ہوں گے لوہی کی طرح سخت دل ہوں گے الدولہ اسلامک سٹیٹ کا کلیم کرنے والے ہوں گے ظہورہم من بادیت العراق و نواحیہا ان کی اپیئرنس عراق کے صحرائی علاقوں سے ہوگی بادیت العراق عراق کا جو ڈیزرٹ ایریا ہے نواحی علاقہ اور صحرائی علاقہ وہاں سے ایمرج کریں گے پھر سیریا کو گھیرے میں لیں گے اور فرمایا آقا علیہ السلام نے کہ ان کے سر اور بال اور چہرے کو یہ شکل دیں گے جیسے اونٹ کے کوہان ہوتی ہے اس کو کپڑا پہنا دیا جاتا ہے اور ان کا نعرہ ہوگا بکشن بکشن کل دا پیپل کل دا پیپل مارو مارو قتل کرو قتل کرو قتل ان کا نعرہ ہوگا انسانی خون کو حلال سمجھیں گے انسانی مال کو لوٹنا حلال سمجھیں گے عزتوں کو لوٹنا حلال سمجھیں گے العراق و یعرق و عرق الادیم سارا عراق ان کی وجہ سے جنگ کی لپیٹ میں چلا جائے گا یشک الشام و شک الشعر اور شام کے اندر سیول وار ہو جائے گی آقا علیہ السلام نے فرمایا سیول وار ہو جائے گی ان کی وجہ سے شام کو اور فرمایا ایک پولیٹیکل ٹرموائل ہوگا پھر جزیرہ عرب یمن سمیت وہاں بھی فتنہ پھیل جائے گا اور آقا علیہ السلام نے فرمایا اس کے بعد شام والے لوگ سیرین ہجرت کر کے ملک سے باہر دوسرے ملکوں کو منتقل ہونا شروع ہو جائے اخراج و اہل الشام منہا شام کے لوگ اپنے ملک سے ہجرت کر کے دوسرے ملکوں میں منتقل ہو جائیں اب میں نے اس وقت تک سارا مضمون آقا علیہ السلام کی احادیث کا بیان کیا اس کے بعد کوئی شک رہ جاتا ہے کہ حضور علیہ السلام نے نشاندہی صحیح نہیں فرمائی ہمارے پیغمبر نے ہمارے آقا نے نشاندہی کر دی ہے صحیح کر دی ہے مگر ہم اس نشاندہی کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں یہاں لوگ بیٹھے ہیں ایسے لوگ ہیں جنہوں نے صرف ٹائٹل بدلنا ہے ایک امبریلا ٹائٹل لے لینا ہے خدا کے لیے اس وقت سے ڈرو جب پاکستان میں ایک نئی دہشت گردی کی اور قتل و غارت گری کی لہر آ جائے ابھی پہلی ختم نہیں ہوئی پھر ملک دوبارہ اس سے زیادہ تباہ کن اور ہلاکت انگیز دہشت گردی کی لپیٹ میں نہ چلا جائے۔